अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कायनात बनाने वाले, नरमी करने वाले, मेहरबानी करने वाले की शनाख्त या पहचान के साथ बलंडर बड़े बड़े इस सीरीज़ का लेक्चर नंबर 23 है और इस लेक्चर में सूरह अल हज की आयत नंबर 36 के मुरव्वजा तर्जुमा पर पहले बात की जाएगी और उसके बाद आयत हमें क्या बता रही है ये भी देखेंगे। इस आयत के तराजम मैंने जितने भी पढ़े वो तकरीबन एक ही तरह के थे। उनमें से एक तर्जुमा मैंने आपसे ये शेयर करने के लिए चुना है कि बलंडर क्या क्या है, वो मैंने स्क्रीन पर लगाया है। गौर करें, इसमें लिखा है और कुर्बानी के बड़े जानवरों ब्रैकेट में लिखा है यानी ऊँट और गाय वगैरह को हमने तुम्हारे लिए अल्लाह की निशानियों में से बना दिया है, इनमें तुम्हारे लिए भलाई है। बस तुम ब्रैकेट में लिखा है इन्हें कितार में खड़ा करके, ब्रैकेट में लिखा है नेज़ा मार कर नाहर के वक्त इन पर अल्लाह का नाम लो, फिर जब वो अपने पहलू के बाल गिर जाएं तो तुम खुद भी, ब्रैकेट में लिखा है इसमें से खाओ, और कनाअत से बैठे रहने वालों को और सवाल करने वाले, ब्रैकेट में लिखा है मुहताजों को, ब्रैकेट में लिखा है भी खिलाओ। इस तरह हमने इन्हें तुम्हारे ताबे कर दिया ताकि तुम शुक्र बजा लो। ये है जी मुरव्वजा तर्जुमा। अब ब्लंडर क्या क्या है वो मैं आपसे शेयर करूँ तो पॉइंट नंबर 1 है, तर्जुमा में जो ब्रैकेट्स डाल डाल कर लिखा है ये अकीदा है और इसके ताबे आयत को करके अकीदा आयत से साबित करने के लिए ये सब कोशिश की गई है। आयत के मतन से इसका कोई ताल्लुक है ही नहीं। पॉइंट नंबर 2 है, इस तर्जुमा के मुताबिक गाय, ऊँट, भैंस, कट्टा, वच्छा वगैरह खड़ा करके नेज़ा मारकर हलाल किया जाएगा जो कि ये लोग नहीं करते। पॉइंट नंबर 3 है, अलबुदना को इस तर्जमा निगार ने बड़े जानवर कर दिया जबकि बहुत सारे मुतरजमीन ने इसके मानी ऊँट किए हैं। अब इन मुतरजमीन में से न जाने कौन सा सच्चा है और कौन सा झूठा है। दोस्तों तर्जमा को गौर से देखें तो लिखा है कि और कुर्बानी के बड़े जानवरों, ब्रैकेट में लिखा है यानी ऊँट और गाय वगैरह को हमने तुम्हारे लिए अल्लाह की निशानियों में से बना दिया है। अब इस पर पॉइंट नंबर 1 ये है कि अलबुदना को मरकबे अजाफी बनाकर तर्जमा कर दिया जो कि ये नहीं है। पॉइंट नंबर 2 है, अलबुदना का तर्जमा कुर्बानी के बड़े जानवरों यानी ऊँट और गाय वगैरह कर दिया है। अगर ये तर्जुमा मान लिया जाए तो फिर सूरह 10 की आयत नंबर 92 में नुनज्जी का भी बदनी का तर्जुमा होना चाहिए कि हम आज तुझे निजात देते हैं तेरे कुर्बानी के बड़े जानवरों यानी ऊँट और गाय वगैरह के साथ। लेकिन यहाँ इस वाली आयत में इसका तर्जुमा इन्होंने कुर्बानी के बड़े जानवर नहीं किया क्योंकि यहाँ भी अकीदा है, इस वजह से तर्जुमा बदल दिया। अगर आप कहते हैं कि यहाँ इसके एराब यानी ज़ेर ज़बर चेंज है तो फिर इसमें चेंजिंग से क्या फ़र्क पड़ता है वो भी मैं आगे जाके आपसे शेयर करूँगा। पॉइंट नंबर 3 है, कुर्बानी लफ्ज़ ही आयत में मौजूद नहीं लेकिन तर्जुमा में इसको बतौर मज़ाफ़ अलैहि तर्जुमा कर दिया गया है। मज़ीद देखें, अलबुदना पॉइंट नंबर 4 पर है, ये बादाना रूट से है और बुदना का मसदर बदूना है। मानी डिक्शनरी के मुताबिक बनते हैं बहुतात यानी फरवानी या मोटा होना। अगर इसको मद्देनजर रख कर ही देखें तो किसी चीज़ की बहुतात या वाफिर मिकदार में या कसरत से होना को अलबुदना कहा जाएगा। अलबुदना के मुरादफात सामिन, शाख, जाकुम है, इस लिहाज से भी मानी बहुतात या ज्यादा होने या वाफिर मिकदार में होना के बनते हैं। जबकि हमारे प्यारे मुतरजमीन ने अलबुदना को ऊँट, गाय, भैंस, बकरी वगैरह बना दिया, जबकि अलबुदना या बुदना ऊँट को नहीं बल्कि बदून जिसका मसदर बादानातुन है इसके मानी कुर्बानी के ऊँट बनते हैं। अब आप देखें कि सूरह 10 की आयत नंबर 92 में भी बदनी का बदनी जो उसके एराब अलग हैं तो यहाँ अलबुदना और बदून के एराब भी अलग हैं, यानी बदून जो है उसके मानी कुर्बानी के ऊँट हैं, अलबुदना के मानी कुर्बानी के ऊँट नहीं है। लिहाजा अलबुदना बतौर सिफ्त भी मामले में इस्तेमाल होता है, उसको भी मद्देनजर रखेंगे। जबकि अलबुदना के मानी है तंजीमी ढांचा या तहरीरी असूल और ज़वाबित पर जो ढांचा हो उसको कहा जाएगा। कैसे, ये मैं आगे चलकर आपसे शेयर करता हूँ। मज़ीद देखें तो इन्होंने तर्जुमा में लिखा है कि अल्लाह की निशानियाँ, ये तर्जुमा इन्होंने शाइरल्लाही का किया है। दोस्तों
یہ لوگ نشانیاں یا نشانی مانی آیت یا آیات کے کرتے ہیں، یا پھر سورہ 43 کی آیت نمبر 61 میں موجود علم کا یہ لوگ ترجمہ نشانی کرتے ہیں، اور یہ لفظ ہی آیت کے یہاں متن میں موجود نہیں ہے۔ آیت میں لفظ شعائر اللہ آیا ہے، یہ مرکب اضافی ہے، اور اس میں شعائرہ اس کا روٹ اگر ہم دیکھیں تو شعرا بنتا ہے، اسی سے سورۃ الشعراء اور لفظ شعور اور شاعر اور یشعرون اور تشعرون اسی فیملی کے ہیں، یہ سارے کے سارے اسی فیملی کے ہیں، اور اس کے معنی اویئرنیس یا نالج یا اس کے معنی رواج بھی بنتے ہیں، رسم و رواج، جس میں جو رواج ہے وہ والا۔ لہٰذا شعائر اللہ، اللہ کا نالج یا اویئرنیس یا اللہ کے رواج کو شعائر اللہ کہا جائے گا۔ آیت کا متن دیکھیں تو کچھ یوں ہے، جعلناہا لکم من شعائر اللہ لکم فیہا خیر، ہم نے البدنا کو بنایا تمہارے لیے، اس میں بھلائی ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ بدنا میں بھلائی ہے، آیت کے اس حصے میں جتنی بھی ضمائر ہیں وہ پیچھے جا رہی ہیں البدنا پر، لہٰذا آپ دیکھیں کہ جعلناہا لکم من شعائر اللہ، یعنی بدنا کو اللہ کے نالج یا اللہ کے رواج سے بنایا ہے، کوئی گوشت یا ہڈیوں کے ڈھانچے سے نہیں بنایا ہے، اور اللہ کے نالج یا اللہ کے رواج جو ہے ہمیں آیات سے مل لیں گے۔ لہٰذا یہی جو ڈھانچہ ہے، اصول و ضوابط کا ڈھانچہ، یہ البدنا ہے اس آیت کے مطابق، کوئی قربانی کے اونٹ نہیں ہے۔ لہٰذا اس کو مزید ہم دیکھتے ہیں، جب ترجمہ کریں گے تو یہاں پر پوائنٹ نمبر 1 یہ بھی بنتا ہے کہ جس چیز میں بھلائی ہو، کیا چھریوں کے وار کر کے اس کو قتل کر دینا چاہیے، یا پھر اس پر جھوٹ بول کر اس کو تباہ و برباد کر دینا چاہیے؟ اگر ایسا کیا جائے گا تو کیا ایسا کرنے والوں پر تباہی اور بربادی نہیں آئے گی؟ کیا نہیں آئے گی؟ آپ سے میں سوال یہ پوچھتا ہوں، کیونکہ خیر کو چاہے غلط علم سے بدل دینا یا چھریاں مار کر اس کو مار دینا، تو وہ خیر تو رہے گی نہیں، شر ہی پیچھے بچے گا، کیونکہ خیر تو تباہ ہو چکی ہوگی۔ پوائنٹ نمبر 2 ہے یہاں پر شعائر اللہ کا ترجمہ اللہ کی نشانیاں کر کے بھی بلنڈر مارا، جبکہ یہ شعائر روٹ سے، جیسا کہ میں نے بتایا ہے۔ آیت کے متن میں ہا کی دونوں ضمائر البدنا کی طرف لوٹ رہی ہیں، اور سورہ 22 کی آیت نمبر 27 کی طرف جو ضمائر جا رہی ہیں وہ کم کی ہیں، یعنی البدنا شعائر اللہ سے بنی ہوئی چیز ہے۔ ان میں رجالن یعنی معتبر اکابرین جو ابراہیم کے پاس آتے ہیں دلیل کے ساتھ مباحثہ یا قانون سازی کرنے کے لیے، ان کے لیے خیر ہے، ہر ایک کے لیے نہیں ہے۔ مزید دیکھیں تو مترجمین لکھتے ہیں کہ پس تم، بریکٹ میں لکھا انہیں قطار میں کھڑا کر کے، بریکٹ میں لکھا نیزہ مار کر نحر کے وقت ان پر اللہ کا نام لو۔ یہاں پر پوائنٹ نمبر 1 یہ ہے کہ قطار میں کھڑا کر کے، یہ ترجمہ انہوں نے صواف کا کیا ہے، اور صواف اسم فاعل جمع مونس ہے، اس کو بطور اسم فاعل جمع مونس لے کر ترجمہ ہی نہیں کیا ہمارے پیارے مترجمین نے، اور اگر ان کا یہی والا ترجمہ مان لیا جائے تو پابند کیا جا رہا ہے کہ قطار میں اونٹ یا گائے یا بھینسا یا کٹا یا بچہ یا بکری وغیرہ کھڑے ہوں تو ان پر اللہ کا نام لینا ہے، جبکہ آپ نے آج تک یہی دیکھا ہے کہ کبھی بھی یہ لوگ قطار میں کھڑا کر کے ان کو نیزہ مار کر، اور نہ ہی نیزے کے علاوہ نیزہ مار کر ان کو حلال کر ہی نہیں رہے ہوتے ہیں۔ کبھی آپ نے دیکھا کہ گائے کو نیزہ مار کر انہوں نے حلال کیا ہو، یا پھر کٹے یا بچے کو یا بکری یا بکرے کو؟ کبھی نہیں دیکھا۔ اگر یہ ترجمہ مان لیا جائے کہ نیزہ مار کر ان پر اللہ کا نام لینا ہے تو پھر نیزہ ہی مارے گا، اور یہ چھریوں سے جو یہ حلال اپنے تئیں کرتے پھرتے ہیں وہ تو کہا ہی نہیں ہے، لہٰذا اللہ کی یہ بات ہی نہیں مان رہے ہیں۔ اگر اللہ کی بات نہیں مان رہے تو چھریوں سے کر رہے ہیں تو یہ تو حرام ہو گیا نا، حلال نہیں رہا۔ لہٰذا مزید ہم دیکھیں تو یہ لوگ قطار میں کھڑا کر کے بھی ان پر اللہ کا نام نہیں لیتے ہیں۔ میں نے تو کبھی نہیں دیکھا، ہو سکتا آپ نے دیکھا ہو۔ دوستو، آیت کے متن میں کوئی ایسا لفظ نہیں ہے جس کے معنی کھڑا ہونے سے متعلقہ کیے جائیں۔ آخر کیوں اپنے عقیدے کے مطابق آیت کو ان لوگوں نے ڈھالا ہے؟ پوائنٹ نمبر 2 ہے، کیوں ان پر اللہ کا نام نہیں لیتے یہ لوگ، جبکہ اللہ کا نام تو یہ لوگ خود کہتے ہیں کہ اللہ ہے، یا پھر یہ کہتے ہیں کہ رحمان ہے، یا پھر یہ کہتے ہیں کہ جو صفات ہیں وہ بھی اللہ کے صفاتی نام ہیں، ان میں سے کوئی بھی نام یہ نہیں لیتے، بلکہ
अल्लाह के साथ अकबर लगाकर यानी अल्लाह अकबर लगाकर ये लोग नाम लेते हैं, ये नाम लेते हैं, जबकि आयत में ऐसा है ही नहीं, कुछ है ही नहीं। आयत के मुताबिक तो सिर्फ अल्लाह का नाम लेना है, और जो कि ये नहीं लेते। अगर ये आयत पर अमल नहीं कर रहे, जानवरों के गलों पर छुरियां चला रहे, तो हराम कर रहे हैं, हलाल हो ही नहीं रहा है, अगर यहाँ पर अलबुदना जानवर हैं तो। जबकि जैसा मैंने आपसे शेयर किया है कि आयत के मुताबिक अलबुदना जो है वो है जअलनाहा, हमने अलबुदना को बनाया, लकुम तुम्हारे लिए, लकुम मिन तुम्हारे लिए, शाइरल्लाहि अल्लाह के नॉलेज या अल्लाह के शायर या अल्लाह के अवेयरनेस या अल्लाह के रिवाज से, अल्लाह के रिवाज या अल्लाह के नॉलेज से अलबुदना को बनाया। और ये दोनों चीज़ें जो है अल किताबिल मुबीन के तहरीरी ढांचा में हमें मिलती हैं, नॉलेज भी और अल्लाह के रवाजात भी। लिहाजा मजीद आगे हम बढ़ते हैं तो इन्होंने लिखा है, बस तुम ब्रैकेट में लिखा है, इन्हें कतार में खड़ा करके नेज़ा मार कर नहर के वक्त इन पर अल्लाह का नाम लो। मजीद हम देखते हैं तो इन्होंने लिखा है, फिर जब वो ब्रैकेट में लिखा है ज़िबा होकर अपने पहलू के बाल गिर जाएं तो तुम खुद ब्रैकेट में लिखा है भी इनमें से खाओ, और कनाअत से बैठे रहने वालों को और सवाल करने वाले मोहताजों को भी खिलाओ। दोस्तों यहाँ पर पॉइंट नंबर 1 ये है कि ज़िबा ब्रैकेट में लिख कर बलंडर मार दिया है, जबकि इन सब आयात में कहीं भी ज़िबा लफ्ज़ है ही नहीं। पॉइंट नंबर 2 है, पहलू के बाल गिरते वक्त गाय, भैंस, बकरी, ऊंट को खाना है, लेकिन ये लोग उस वक्त इनको नहीं खा रहे होते बल्कि उनकी खाल वगैरह उतारने लग जाते हैं, जबकि खाना है उनको भाई। पॉइंट नंबर 3 है, मुतरजमीन ने ये तर्जमा वाजबत जुनूबुहा का किया है कि जब बड़े जानवर पहलू के बल गिर जाएं, जबकि इसका ये तर्जुमा बनता ही नहीं है। मजीद मैं तर्जुमा दोबारा दोहराऊं तो लिखते हैं कि फिर जब ज़िबा होकर इनके पहलू ज़मीन पर गिर जाएं। इस पर सवाल ये है कि ये तर्जुमा आयत के किस हिस्से का किया गया है, वो रहनुमाई करें, क्योंकि आयत में कोई भी ऐसा लफ्ज़ नहीं है जिसका तर्जुमा ये कर दिया जाए, जबकि आयत में तो वाजबत जुनूबुहा आया है, और वाजबत को हम देखते हैं तो इसका ताल्लुक वाजिब से है, जिसके मुतल्लिक हमारे मुआशरे में कहा जाता है ज़रूरी, और जुनूबुहा मदाफ और मदाफ अलैहि है, इसमें हा की ज़मीर अलबुदना की तरफ लौट रही है। लिहाजा वजबत माजी मोनस का सीगा है, मानी है लाजमी किया था या ज़रूरी किया। जुनूबुहा जुनूबु बतौर इसम फ़ाइल है, और जानबा के रूट से इसके मानी जो बनते हैं पहलू, या इसके दूसरे मानी एक तरफ फिरने वाला या जानब वाले या यक तरफ हो जाने वाले। लिहाजा अलबुदना की तरफ हा की ज़मीर है, अलबुदना की तरफ हो जाने वाले, ये इसका तर्जुमा होगा, या अलबुदना की तरफ फिर जाने वाले, या अलबुदना की तरफ पहलू करने वाले। लिहाजा दोस्तों मजीद मुतरजमीन लिखते हैं तो उनमें से खुद भी खाओ और उनको भी खिलाओ जो कनाअत किए बैठे हैं, और उनको भी जो अपनी हाजत पेश करें। ये ब्रैकेट में लिखा मोहताजों को। यहाँ पर पॉइंट नंबर 1 ये है कि इस तर्जुमा से तो साबित हुआ अगर बैतुल अतीक सऊदीया में है तो वहाँ मंगतों का गुल जमा होना चाहिए, लेकिन आप देखते हैं कि ऐसा वहाँ नहीं हो रहा, और ना ही वहाँ पर जानवरों को ये लोग काटा पीटी कर रहे हैं, हो ही नहीं रहा। लिहाजा खुद सोचें कि यहाँ पर बात क्या हो रही है। ज़रा सा अगर आप इसी तर्जुमा पर गौर कर लें तो हकीकत तक पहुँच जाएंगे। पॉइंट नंबर 2 है, इस तर्जुमा के मुताबिक सऊदीयन पाक इमारत दरअसल एक लंगर खाना है। लंगर खाना है, आप खुद देखें ना कि वहाँ इन्हीं के तराजुम के मुताबिक बैतुल अतीक के पास जानवरों को ज़िबा किया जाएगा और फिर वहाँ मंगतों को खाना खिलाया जाएगा, तो क्या लंगर खाना ही हुआ। पॉइंट नंबर 3 है, इन्होंने फाकुलू के मानी तुम खाओ किया है, जबकि इसके मानी तुम इस्तेमाल करो के हैं, या और अल किताबिल मुबीन इसकी मानी खुद तय करती है, और वो मैं अक्सर औकात आपसे शेयर भी करता रहता हूँ। पॉइंट नंबर 4 है, अलकानी इसके मानी इन्होंने कनाअत कर लिए हैं, जबकि अलकानी मारफा है और इसम फ़ाइल वाहिद है, यानी एक ख़ास बंदे या गिरोह के लिए है। काना रूट से इसके मानी बनते हैं इक्तफा करने वाला या मुतमईन होने वाला। इसका मुतरादफ रज़ी या राज़ी होने वाला है। अब राज़ी होने वाला वही होता है जो एग्री होता है या इक्तफा कर लेता है किसी नुक्ता नज़र पर। पॉइंट नंबर 5 है, अलमुअतर इसका तर्जमा अपनी हाजत पेश करके इन लोगों ने ब्लंडर मारा है, जबकि अलमुअतर ये इसम फ़ाइल वाहिद है और मारफा भी है। इसके मानी हसूल के लिए पूछने वाला, हसूल के लिए पूछने वाले को कहा जाएगा। मजीद देखें तो मुतरजमीन लिखते हैं कि जानवरों को हमने इस तरह तुम्हारे लिए मस्खर किया है ताकि तुम शुक्र अदा करो। दोस्तों यहाँ पर पॉइंट नंबर 1 ये है कि आयत में 2 अहम लफ्ज़ हैं, सखर
اور تشکرون ان دونوں کے ہی معنی ان لوگوں نے نہیں کیے, دونوں کے نہیں کیے ہیں. لہٰذا ان کو بھی ہم دیکھتے ہیں ترجمہ میں کہ یہ کیا ہیں. یہ تو کچھ اہم چیزیں تھیں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں. اب آیت ہمیں کیا بتا رہی ہے وہ دیکھ لیتے ہیں. تو سورہ 22 کی آیت نمبر 36 ہے. اس میں ہے کہ والبدنا جعلناہا لکم من شعائر اللہ لکم فیہا خیر, اور دلیل کے ساتھ مباحثہ یا قانون سازی کرنے والے معتبر اکابرین امن پسندوں مخصوص منظم تحریری ڈھانچے کو, اس کو ہم نے تمہارے لیے اللہ کے نالج یا رواج سے تشکیل دیا ہے. میں یہاں دوبارہ ریپیٹ کر دوں کہ البدنا, اس کو جعلناہا ہم نے بنایا ہے, ہاں کی ضمیر البدنا پر جا رہی ہے, لکم من تمہارے لیے, شعائر اللہ اللہ کے نالج یا اللہ کے رواج سے. اب آپ دیکھیں کہ البدنا نہ ہڈیوں, نہ کوئی چمڑے, نہ کوئی گوشت سے بنا, بلکہ اللہ کے نالج سے بنا ہے. اور اللہ کا نالج یا اللہ کا رواج اس کے کلمات میں موجود ہے, اور کلمات ہی جو ہیں وہ نالج اور رواج سے تشکیل دیے گئے ہیں, اور یہی البدنا ہے. وہ دلیل کے ساتھ مباحثہ یا قانون سازی کرنے والے یعنی رجال, کم کی دونوں ضمیریں پیچھے جا رہی ہیں آیت نمبر 27 پر, کو مخاطب کر کے کہا جا رہا ہے کہ تمہارے لیے یہ بنائے ہیں اللہ کے نالج سے. اب اللہ کے نالج سے میں بار ہر ریپیٹ کر رہا ہوں کہ اس کے کلمات تشکیل دیے گئے ہیں, یعنی منظم تحریری ڈھانچہ. اب منظم یعنی نظم و ضبط دینے والا تحریری ڈھانچہ جو ہے وہ البدنا ہے, اور وہ اللہ کے کلمات ہیں. انہوں نے اس کو اونٹ بنا دیا. اب اس پہ کرنا کیا ہے البدنا پر, تو بتایا گیا ہے آیت کے اگلے حصے میں, فذکروا اسم اللہ علیہ صواف, پس تم مخصوص تحریری ڈھانچے یا رواج پر اللہ کی شناخت کا بغور جائزہ لو. تحریری ڈھانچے یا رواج نظم و ضبط دینے والے ہیں, دینے والے ہیں. اب نظم و ضبط جو ہمیں دینے والے ہیں وہ تو اللہ کے کلمات ہیں, اور وہی البدنا ہے. یہی منظم تحریری ڈھانچہ ہے جس کو البدنا کہا گیا ہے. مزید ہم دیکھتے ہیں تو یہ شناخت یا جائزہ کس نے لینا ہے, تو وہ یہاں پر فذکروا میں جو ضمیر مستتر ہے وہ پھر دوبارہ سورہ 22 کی آیت نمبر 27 میں رجالن پر جا رہی ہے, جو مستند اکابرین ہیں. انہوں نے یہ شناخت کرنی ہے اللہ کی البدنا پر, اور ہم یا آپ اللہ کی شناخت اس کے کلمات پر جا کر کرتے ہیں کیونکہ رکھی وہاں گئی ہے. مزید ہم دیکھتے ہیں اور کیا البدنا میں ہے وہ بھی بتایا گیا آیت کے اگلے حصے میں, فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا, پس جس لمحے منصوبہ سازی یا نظم و ضبط واجب کی تھی تحریری ڈھانچے کی جانب ہو جانے والوں پر. اب یہ تحریری ڈھانچے کی جانب جو ہو جانے والے ہیں ان پر نظم و ضبط کو لازم کیا ہے, جو تحریری ڈھانچے کی نظم و ضبط ہے اس کو ضروری کیا ہے. لہٰذا مزید جب یہ ضروری ہے تو یہ لینی ہے. اس کے لیے کیا بتایا گیا ہے آیت کے اگلے فریز میں کہ فَاكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَ, پھر دلیل سے مباحثہ یا قانون سازی کرنے والے معتبر اکابرینوں تم سب منظم تحریری ڈھانچے میں سے استعمال کرو, اور اکتفا کرنے والے اور حصول کے لیے پوچھ گچھ کرنے والے کو سامان زندگی دو. اب دیکھیں منظم تحریری ڈھانچے کی جانب ہو جانے والے جو ہے وہ وہاں سے نظم و ضبط لیں گے, تو اس کو استعمال کریں گے جو نظم ضبط ملے گا, اور پھر جو اس سے ایگری ہو جائیں گے, جو اس سے ایگری ہو جائیں گے اور اس کو حاصل کرنے کے لیے پوچھنے والے ہیں, ان کو یہ منظم تحریری ڈھانچہ دیا جائے گا. کون دیں گے؟ رجالن دیں گے. رجالن وہی ہیں جو ابراہیم سلام علیہ کے پاس جا رہے ہیں دلیل کے ساتھ قانون سازی یا مباحثہ کرنے کے لیے, اور دلیل کے ساتھ مجھے یا آپ کو قانون سازی کرنی ہے یا مباحثہ کرنا ہے تو الکتاب المبین میں جانا پڑے گا, کیونکہ الکتاب المبین ابراہیم کی آئیڈیالوجی ہے. کذالک سخرناھا لکم لعلکم تشکرون, جیسا کہ مذکورہ بالا منظم تحریری ڈھانچے کے مضمون کو ہم نے تمہارے لیے متشکل کیا تاکہ تم اسے اپنا لیتے ہو. یہاں پر ہا کی ضمیر البدنا کی طرف لوٹ رہی ہے, یعنی منظم تحریری ڈھانچہ وہ جو اللہ کے نالج یا اللہ کے رواج سے بنایا ہے اس کو کہا جائے گا. لہٰذا یہ کیوں بنایا ہے؟ تاکہ تم اسے اپنا لو. اس وجہ سے یہ تشکیل دیا گیا ہے. جب اپنا لیا جائے گا اور اپلائی کر لیا جائے گا تو ہمارا جو جہاں بھی یہ اپلائی ہوگا تو جگہ جنت ہوگی, لہٰذا یہی جنت بننی ہے. یہ آج کا لیکچر تھا. اس پر کوئی سوال ہے یا آپ اپنی رائے دینا چاہتے ہیں تو ضرور دیں, تاکہ میرے جیسا
طالب علم بھی آپ دوستوں سے سیکھ سکے. اللہ حافظ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں.